नमस्कार आदाब, मैं रिजवान शाह, MGS टीवी न्यूज़ में आपका स्वागत है। आज हम अमृत नगर में दरगाह बाबा फ़कर के सामने हैं और एक यहाँ पे एक पुराने कल्चर को वापस से रूबरू कराया जा रहा है हमारी मुंब्रा के अवाम से और दुनिया में टेक्नोलॉजी के माध्यम से। और आज हमारे साथ में काफ़ी नामचीन शायर मौजूद है। हमारे साथ में आज हामिद भाई से और आदिल भाई ने ये पूरा प्रोग्राम रखा था। और अभी हम उबैद आदम आदमी साहब से भी हम बातचीत करेंगे और तमाम शायरान से बात करेंगे। कैसे रहा उबैद? हर मोहल्ले के अंदर एक स्टेज हुआ करता था, चाहे मदनपुरा हो, दूध बाज़ार हो, मोहम्मद अली रोड हो, और उसमें नातिया मुशायरा होता था और हमारे मोहल्ले के हर बच्चे और बच्ची उसमें पढ़ते थे। वो एक अलग दौर था। वो दौर को शायद आप ला रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं। तो ये कोशिश शुरू होना चाहिए, क्योंकि आज के जो हालात मुल्क के, हमारे नौजवान बच्चों के, बच्चियों के काफ़ी बदल रहे हैं। तो ऐसे नातिया मुशायरे और नातिया अगर इस तरीके से बच्चों में कंपटीशन हो, जैसा कि अभी चल गया कि 15 अगस्त के दिन हर जो मुसलमान सोसाइटियां हैं, जो अपने आप को पढ़ा लिखा तबका समझते हैं, वो 15 अगस्त और 26 जनवरी के दिन या क्या नाम है अपना सड़क के ऊपर कार्निवल मनाने की बात करते हैं। लेकिन ऐसे मुशायरे को अगर छोटे छोटे रखे जाए और दो चार हमारे बड़े शायर लोग अगर उन सोसाइटियों में जाके, तो इससे दीन की भी हरारत आएगी, रसूल की भी हरारत आएगी और एक कहीं ना कहीं कल्चर इंटरेक्ट करेगा। तो उस चीज़ को दूर करने के लिए जैसे कहा जाता है कि आज यहूदी स्ट्राइक कर रहा है, तो आज मुसलमान को याद आ रहा है कि फिलिस्तीन भी एक है। लेकिन ये तो बहुत पहले से उन्होंने शुरू किया, नहीं तो ये कल्चर कभी ख़त्म ना होता। और इस कल्चर में और इनकी दावत के ऊपर शहर का हर वो मानदंड आदमी, पॉलिटिकल हो या कोई भी हो, वो यहाँ पे मौजूद होना चाहिए। ये आप लोगों को मुबारकबाद कि ये कल्चर को एक मरतबा आप लोग ज़िंदा कीजिए। और हकीकत में अगर हम लोग कोशिश कर लेंगे तो आज भी मोहल्लों में पुराने दौर को ला सकते हैं, क्योंकि हमने भी कहीं छोड़ दिया। हम दूसरे मुशायरों में जाने लगे, हम मज़ाहिया मुशायरों में जाने लगे, हमारे बच्चे अलग डांस क्लास में जाने लगे, नाटकों में जाने लगे, लेकिन इस चीज़ को भूल गए, ये प्लेटफॉर्म को भूल गए। तो साहिल साहब और आदिल साहब, आप लोगों को बहुत मुबारकबाद कि आप लोगों ने इस चीज़ को वापस ज़िंदा किया है। अल्लाह के वली के दरबार से ज़िंदा हुई है, तो इंशाअल्लाह ताला इसको हम लोग पूरे मुंब्रा कोसा में लेके चले और इंशाअल्लाह ताला लोग भी मिलेंगे। देखिए, अच्छी चीज़ होती है और बुरी चीज़ होती है। लाख फैशन कर लीजिए, आखिर में सुकून जो है किसी में मिलता है कि नहीं यार, आए कायदे से रहे तो ही अच्छा है, निकाब पहन के रहे तो ही अच्छा है, स्कार्फ बांध के रहे तो ही अच्छा। नंगा होने के बाद भी नंगा होने के बाद ख़त्म हो जाता है। जब अंग्रेज़ अपने ऊपर कपड़े ढकने लगे तो हम उसको फॉलो करने जा रहे हैं। तो बहरहाल आपको बहुत बहुत मुबारकबाद। और यहाँ पे तमाम शोहरा जो आए हैं उनको मैं तहे दिल से मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि आप लोग इस तहरीक को ज़िंदा करेंगे। खुदा हाफिज़, शुक्रिया। हमारी फहरिस्त में एनुअल दानिश कासमी साहब, इनकी बड़ी खिदमत है, इन्होंने किताबें भी लिखी और खूब अशार कहते हैं। उनके नाम पर सबक नहीं बन पाया था, लेकिन उनकी हौसला अफजाई बहुत ज़रूरी, इज़्ज़त अफजाई बहुत ज़रूरी है। मौजूद सामईन, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। आप सब इस बाबरकत नूरानी महफिल में शरीक हुए और एक वली के दामन करम जो वाबस्ता रहे, उनके पहलू में हमने ये प्रोग्राम किया है। ज़रूर उनके फैज़ से हम सब बहरा हैं। और ये प्रोग्राम आइंदा साल के लिए मैं ख़त्म तो नहीं बल्कि मुलतवी कर रहा हूँ। ये प्रोग्राम आइंदा साल के मुलतवी किया जाए। आइंदा साल और अच्छे तरीके से और अच्छे अंदाज में करेंगे। लेकिन अब शुरुआत जी आइंदा साल इसको हर 4-3 महीने के अंदर देखिए, हमारे करम फरमा कह रहे हैं हर 3 महीने में इंशाल्लाह इस तरह प्रोग्राम अलग अलग इलाकों में। और हमारे साथ यहाँ अपनी शेख साहबा बैठी हुई हैं और टीचर साहबा बैठी हुई हैं। यहाँ पर देखें, ये सब शामिल है प्रोग्राम कराने में। देखिए, ये पीछे इनकी फाउंडेशन भी है, एजाज़ खिदमत फाउंडेशन, आसरा NGO के जिम्मेदार यहाँ बैठे हुए हैं। तमाम लोग शामिल रहे और प्रोग्राम बहुत अच्छा। मैं आप लोग को भी मुबारकबाद देना चाहता हूँ
चूँकि उस चीज़ को आप जिंदा कर रहे हैं जो हमारा कल्चर है। इसके लिए आपके फाउंडेशन को बहुत बहुत मुबारकबाद। एमजे न्यूज़ के भी यहाँ मौजूद है हमारे रिजवान साहब, तमाम ये पत्रकार। भाई ओबी साहब, आज का प्रोग्राम ये आपके लिए बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही बाबरकत प्रोग्राम था ये। मैं इसके लिए सूफ़ी एकेडमी और उसके जो बानी हैं हमारे अब्दुल हमीद साहिल साहब, उनका शुक्रगुज़ार हूँ कि उन्होंने इतनी बाबरकत महफ़िल में हम लोगों को मदऊ किया। देखिए, नात कहना, नात सुनना, नात पढ़ना सब सआदत की बात है, और इस सआदत में हम सबको शामिल फरमाया अब्दुल हमीद साहिल साहब ने। मैं इनका शुक्रगुज़ार हूँ, और जो हमारे सामीन थे जो भी इस प्रोग्राम में शरीक हुए उनका भी शुक्रगुज़ार हूँ, आप लोगों का भी शुक्रगुज़ार हूँ। बहुत अच्छा लगा मुझे इस महफ़िल में आकर। तो ये प्रोग्राम जिस तरीके से सैयद अली भाई साहब ने आज कहा कि साल में नहीं, हर 3 महीने में रखना चाहिए, उस चीज़ को लेके आपका क्या कहना है? बिल्कुल, ये तो हमारे रोज़मर्रा की जो हमारी ज़िंदगी है उसमें इस तरह की महफ़िलों का इनेकाद होते ही रहना चाहिए। सबब क्या है कि हम जब थोड़ी सी लापरवाही बरतते हैं तो ये जो छोटे बच्चे हैं, अगर हमें इतना डिस्टेंस रखते हैं तो उनका डिस्टेंस इतना हो जाता है। तो जैसे हम लोगों ने भी अपने बचपन में देखा कि छोटे छोटे मदरसे हमारी गलियों में क़ायम हैं, उनमें बाकायदा इस तरह की महफ़िलों का इनेकाद होता रहता था। लेकिन शायद अब उसकी तादाद कुछ कम हो गई है, या उतने बड़े पैमाने पर नहीं होते जितने आज से 20 साल, 25 साल, 30 साल पहले हुआ करते थे। लेकिन अब साहिल साहब ने इसकी शुरुआत यहाँ पर की है इस तरह के मुशायरों की, तो इंशाअल्लाह ये सिलसिला आगे बढ़ेगा और हमें ज़्यादा से ज़्यादा इससे फैज़याब होने का, सैराब होने का मौका मिलेगा इंशाअल्लाह। आप क्या कहेंगे? भाई, मेरे लिए ये सआदत, ये दूसरी मरतबा मैं यहाँ पर हाज़िर हुआ हूँ। पिछले साल भी ईद मिलाद-उन-नबी के मौके पर ये महफ़िल मुनक़्क़िद की गई साहिल साहब ने। ये बड़ा अच्छा खुशाइंद कदम है प्रोग्राम में सूफ़ी एकेडमी का, और इंशाअल्लाह इसको इसी तरह जारी रहना चाहिए। हाँ, थोड़ी सी शिकायत ये रहती है कि सामीन की तादाद कम होती है, हालांकि ये पूरा मुस्लिम इलाका है, दरगाह शरीफ का इलाका है, हज़रत से जो सब इंसलाक है उनका भी यहाँ पे आना जाना रहता है। तो समझ में नहीं आता कि लोगों को इसकी क्यों शौक़ नहीं है, इसका ज़ौक़ नहीं है कि वो ऐसी महफ़िलों में शरीक हों। बहरहाल बहुत अच्छा खुशाइन कदम है, इसके लिए मैं सूफ़ी एकेडमी को और साहिल से मुबारकबाद देता हूँ। बहुत शुक्रिया। साहिल साहब, आपसे पूछना चाहेंगे, जिस तरीके से हर साल आप रखते हैं और सैयद अली भाई साहब ने भी आपको कहा कि हर 3 महीने में रखना चाहिए और सूफ़ी एकेडमी की तरफ से हर बार किया जाता है, तो आगे और हमारे मुमराई के अवाम को आप क्या मैसेज देना चाहेंगे इस मुशायरे को लेकर? देखिए, जो असर हाज़िर में जो ज़बूं हाली कौम की चल रही है, और ख़ास तौर से नौजवान नस्ल जिस बेरारवी का शिकार है, दीन से जो दूरी है, उसका खमियाजा हम सब कहीं ना कहीं भुगत रहे हैं, पूरी कौम भी भुगत रही है और वालिदैन भी भुगत रहे हैं। तो हमारी पहले कोशिश ये है सूफ़ी एकेडमी की तरफ से कि इस तरह से प्रोग्राम इलाकों, अलग अलग इलाकों में, मुमरा शहर के अलग अलग इलाकों में किए जाएँ। और आज भाई साहब ने मज़ीद तक़वीत दी हमारी इस मकसद को, और जिला बख्शा उन्होंने कि आप साल हर साल नहीं बल्कि हर 3 महीने पर इस तरह के प्रोग्राम अरेंज करने की कोशिश करें। तो हमारी कोशिश ये होगी कि हर 3-3 महीने पर न सिर्फ नातिया नशिस्त बल्कि इस तरह के सेमिनार, सिम्पोजियम, मुज़ाकरे, दीनी मुज़ाकरे, इस्लामिक क्विज़, सीरतुन नबी पर तकरीरी और तहरीरी मुकाबले, और जो बैतबाजी का मुकाबला होता है वो भी इंशाअल्लाह ताला रखें, ताकि हमारे बच्चों में जज्बा पैदा हो। इसी बहाने वो दीन सीखेंगे, क़िरात का मुकाबला हो, कुरान की सूरत सीखेंगे और दीन की मालूमात उनके अंदर आएगी। एक अच्छे माहौल, एक साले माहौल हमारे इंशाअल्लाह पैदा होगा। साहिल साहब, सामाइन की कमी की शिकायत और अगर आपने की है, पिछले साल भी वो आए थे, लेकिन ये उनका जज्बा है कि सामाइन की कमी के बावजूद भी वो अपना काम बराबर से बखूबी निभाकर और जो महफिल जमाना थी उन्होंने जमा दी। इस तरह से शहर के आवाम को क्या मैसेज देंगे आप? देखिए, ये तो ऐसी महफिल है कि ये तो उनका करम है जिसे अता हो जाए कि दीवानगी इश्क बड़ी चीज़ है सीमा, ये उसका करम है जिसे दीवाना बना दे। तो बहरहाल ये दीवानों की महफिल थे, दीवाने यहाँ पर आए, और मेरी उन लोगों से शिकायत भी नहीं है, बल्कि एक पैगाम ये कहना चाहिए कहीं ना कहीं एक कम्युनिकेशन गैप है। कुछ कम्युनिकेशन गैप है। हमने सोशल मीडिया के हवाले से भी इसकी तशहीर की थी कि लोग इस महफिल में आए। ईद मिलाद-उन-नबी की मुनासबत से एक मुशायरा तो नहीं बल्कि एक नशिस्त का एहतमाम था। लोगों को आना चाहिए था, और लोग सामने से गुजर भी रहे हैं, सामने आस्थान आलिया मौजूद है, लोग वहाँ से लोग बाग देख रहे हैं, लेकिन यहाँ तक आने की ज़हमत और गवारा नहीं कर रहे हैं। ये अच्छा फाल नहीं है, बल्कि ये हमें तो चाहिए कि हम ऐसी महफिलों में ज़रूर शरीक हों। आना चाहिए था, लोग नहीं आए, उसका हमें मना लें। शहर के जिम्मेदारों को क्या कहेंगे जिनको यहाँ पे हमने दावत बाकायदा दावतनामा पहुँचाया गया था, क्यों नहीं आ सके? अभी उनका ज़ाती मसला है, आना चाहिए था। बहरहाल सैयद अली अशरफ साहब तशरीफ़ लाए, मुझे बड़ी खुशी हुई, और पहले आने वाले थे लेकिन थोड़ा मसरूफ़ थे, लेकिन आए और आखिर तक बैठे रहे।
انہوں نے ہمارے شورا کرام کی حوصلہ افزائی بھی کی ہے، ہماری حوصلہ افزائی بھی کی ہے۔ ہم عوام سے یہی درخواست کریں گے، اپنے مسلم عوام سے، کہ صوفی اکیڈمی آپ کے درمیان رفائی کاموں کو لے کر آئے گی، آپ اس پر لبیک کہتے ہوئے ہماری اس میں جو ہے حوصلہ افزائی کریں، ہماری ہمت افزائی کریں۔ یعنی کہ یہ سلسلہ چلتا رہے گا؟ جی جاری رہے گا، بالکل قدم بڑھا دیا ہمارے عزم پر۔ ایمان لاؤ قافلے والو، قدم زخمی ہے لیکن شوخی رفتار باقی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شکر ہے پھر بھی آئے تو سید اشرف صاحب تشریف لائے، ہم سبھی کو ان کا استقبال کرتے ہیں۔ اس انتہائی بابرکت محفل میں آپ سبھی کا استقبال ہے۔ میں شکر گزار ہوں اپنے دوست عبدالحمید ساحل صاحب کا کہ انہوں نے اتنی بابرکت اتنی خوبصورت محفل کا انعقاد کیا۔ ایک رباعی سے اپنی اس سفر کا آغاز کرتا ہوں۔ حضور اجازت ہے جناب عالی۔ ہر لمحے میں الماس جڑا ہوتا ہے، ہر لمحے میں الماس جڑا ہوتا ہے، ہر امر بلندی پر کھڑا ہوتا ہے۔ میں سرور کونین کی امت میں ہوں، ہر دن میرا صدیوں سے بڑا ہوتا ہے۔ ہر لمحے میں الماس جڑا ہوتا ہے، ہر امر بلندی پر کھڑا ہوتا ہے۔ میں سرور کونین کی امت میں ہوں، ہر دن میرا صدیوں سے بڑا ہوتا ہے۔ ایک رباعی اور سماعت فرما لیں کہ آ جاؤ میرے ساتھیوں سنت کی طرف، آ جاؤ میرے ساتھیوں رحمت کی طرف۔ یہ راستہ اللہ کے محبوب کا ہے، یہ راستہ لے جاتا ہے جنت کی طرف۔ آ جاؤ میرے ساتھیوں سنت کی طرف، آ جاؤ میرے ساتھیوں رحمت کی طرف۔ یہ راستہ اللہ کے محبوب کا ہے، یہ راستہ لے جاتا ہے جنت کی طرف۔ اور ایک خطاب بھی سماعت فرما لیں حضور، یہ مہاراشٹر کالج کے زمانے کا ہے کہ ہے نبیوں میں کردار امجد محمد، ہے نبیوں میں کردار امجد محمد، مددگار و غم خار و ارشد محمد۔ جو پوچھا ہے حاصل تیری زیست کا کیا، پکار اٹھی دنیا محمد محمد۔ ہے نبیوں میں کردار امجد محمد، مددگار و غم خار و ارشد محمد۔ جو پوچھا ہے حاصل تیری زیست کا کیا، پکار اٹھی دنیا محمد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم۔ ایک نعت کی چند شعر سماعت فرما لیں حضور کہ اللہ کا ہوا جو محمد کا ہو گیا، اللہ کا ہوا جو محمد کا ہو گیا، رتبہ اسے ملا جو محمد کا ہو گیا۔ اس کو ہے یہ پتا جو محمد کا ہو گیا، اس کا ہوا خدا جو محمد کا ہو گیا۔ اس کو ہے یہ پتا جو محمد کا ہو گیا، اس کا ہوا خدا جو محمد کا ہو گیا۔ اور نیکی کے کاروبار میں آگے گیا ہے کون، نیکی کے کاروبار میں آگے گیا ہے کون، آگے وہی گیا جو محمد کا ہو گیا۔ نیکی کے کاروبار میں آگے گیا ہے کون، نیکی کے کاروبار میں آگے گیا ہے کون، آگے وہی گیا جو محمد کا ہو گیا، آگے وہی گیا جو محمد کا ہو گیا۔ شامل ملے گا بزم درود و سلام میں، شامل ملے گا بزم درود و سلام میں، اس کا ہے یہ پتہ جو محمد کا ہو گیا۔ شامل ملے گا بزم درود و سلام میں، اس کا ہے یہ پتہ جو محمد کا ہو گیا۔ دل میں ہوس کا نام و نشان تک نہیں رہا، دل میں ہوس کا نام و نشان تک نہیں رہا، انسان بن گیا جو محمد کا ہو گیا۔ دل میں ہوس کا نام و نشان تک نہیں رہا، انسان بن گیا جو محمد کا ہو گیا۔ اور جلوے ہزار طرح کے ہیں تو رہا کریں، جلوے ہزار طرح کے ہیں تو رہا کریں، اس کو کسی سے کیا جو محمد کا ہو گیا۔ جلوے ہزار طرح کے ہیں تو رہا کریں، جلوے ہزار طرح کے ہوتا ہے تو رہا کریں، اس کو کسی سے کیا جو محمد کا ہو گیا۔ اور پڑھتے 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 رہو درود عبید اعظم اعظمی، پڑھتے رہو درود عبید اعظم اعظمی، قد اس کا بڑھ گیا جو محمد کا ہو گیا۔ پڑھتے رہو درود عبید اعظم اعظمی، قد اس کا بڑھ گیا جو محمد کا ہو گیا۔ اللہ کا ہوا جو محمد کا ہو گیا، رتبہ اسے ملا جو محمد کا ہو گیا۔ ایک نعت اور سماعت فرما لیں حضور۔ یہ نعت میں نے شروع کی تھی جب کالج مہاراشٹر کالج میں تھا 1990 کے آس پاس سے صاحب، اور یہ نعت مکمل کی میں نے میرے خیال سے 2 سال قبل لاک ڈاؤن کے زمانے میں۔
بہر تھوڑی سی مختلف ہے اور ردیف دیکھیے گا، سارا اس ردیف میں اس کے پناہ ہے. پیش کرتا ہوں، سماعت فرمائیے گا آپ سبھی لوگ کہ شاہ زمانہ شاہ دو عالم میرے نبی، شاہ زمانہ شاہ دو عالم میرے نبی، صلو علی النبی وسلام علی النبی. شاہ زمانہ شاہ دو عالم میرے نبی، صلو علی النبی وسلام علی النبی. عرش ابد کے نیر اعظم میرے نبی، صلو علی النبی وسلام علی النبی. شاہ زمانہ شاہ دو عالم میرے نبی، صلو علی النبی وسلام علی النبی. عرش ابد کے نیر اعظم میرے نبی، صلو علی النبی وسلام علی النبی. امت پہ اپنی قلب عنایت کریں گے وہ، اللہ کے حضور شفاعت کریں گے وہ. امت پہ اپنی قلب عنایت کریں گے وہ، اللہ کے حضور شفاعت کریں گے وہ. محشر میں ہوں گے چارہ گرے غم میرے نبی، صلو علی النبی وسلام علی النبی. امت پہ اپنی قلب عنایت کریں گے وہ، اللہ کے حضور شفاعت کریں گے وہ. محشر میں ہوں گے چارہ گرے غم میرے نبی، صلو علی النبی وسلام علی النبی. جو چاہتا ہو مرتبہ دونوں جہان میں، پڑھتا رہے قصیدہ محمد کی شان میں. جو چاہتا ہو مرتبہ دونوں جہان میں، پڑھتا رہے قصیدہ محمد کی شان میں. کونین میں ہے عرفہ و اقدم میرے نبی، صلو علی النبی وسلام علی النبی. کونین میں ہے عرفہ و اقدم میرے نبی، صلو علی النبی وسلام علی النبی. شعر سنیے گا حضور، شعر سنیے گا کہ دل جو ہے عظمت شہ والا لیے ہوئے، جائے گا وہ لحد میں اجالا لیے ہوئے. دل جو ہے عظمت شہ والا لیے ہوئے، جائے گا وہ لحد میں اجالا لیے ہوئے. کوئی نہیں ہے جیسے ہیں ہمدم میرے نبی، صلو علی النبی وسلام علی النبی. کوئی نہیں ہے جیسے ہیں ہمدم میرے نبی، صلو علی النبی وسلام علی النبی. تقدیر کا دھنی ہوں عبید اعظم اعظمی. حضور کی تقدیر کا دھنی ہو عبید اعظم اعظمی. ہم سب تقدیر کے دھنی، ہم سب تقدیر کے دھنی کیوں ہیں؟ سماعت فرمائیے گا کہ تقدیر کا دھنی ہوں عبید اعظم اعظمی، میں ان کا امتی ہوں عبید اعظم اعظمی. تقدیر کا دھنی ہوں عبید اعظم اعظمی، میں ان کا امتی ہوں عبید اعظم اعظمی. عالم خدا کا رحمت عالم میرے نبی، صلو علی النبی وسلام علی النبی. تقدیر کا دھنی ہوں عبید اعظم اعظمی، میں ان کا امتی ہوں عبید اعظم اعظمی. عالم خدا کا رحمت عالم میرے نبی، صلو علی النبی وسلام علی النبی. صلو علی النبی وسلام علی النبی. شاہ زمانہ شاہ دو عالم میرے نبی، صلو علی النبی وسلام علی النبی. عرش ابد کے نیر اعظم میرے نبی، صلو علی النبی وسلام علی النبی. شکریہ شکریہ. ایک نعت کے شمشیر گاؤں وہ جتنی وہ نعت جتنی بڑی بہر میں تھی اتنی مختصر میں یہ ہے کہ مطلب سماعت فرمائیے گا حضور کہ دیکھیے گا سر مولانا صاحب حضور آپ لوگ بھی سماعت فرمائیے گا. آپ ہیں میں تو سمجھا آپ چلے گئے. ارے سبحان اللہ بھائی، آپ نے نعت پر بہت کام کیا ماشاء اللہ. کتاب ہے نا آپ کے سامنے، اتنی بہور میں بے پناہ بہور میں آپ نے کام کیا. اللہ جزائے خیر دے اور ہم سب کو اس سے استفادہ کی توفیق نصیب. انشاءاللہ. مطلب اس کر رہا ہوں حضور کہ ذکر آپ کا حسب حال ہے، ذکر آپ کا حسب حال ہے، ذکر آپ کا حسب حال ہے. کل بھی ڈھال تھا اب بھی ڈھال ہے، ذکر آپ کا حسب حال ہے. کل بھی ڈھال تھا اب بھی ڈھال ہے. یہ سکھا دیا یہ بتا دیا، یہ سکھا دیا یہ بتا دیا. یہ حرام ہے یہ حلال ہے، یہ سکھا دیا یہ بتا دیا. یہ حرام ہے یہ حلال ہے. ذات آپ کی بات آپ کی، ذات آپ کی بات آپ کی لازوال تھی لازوال ہے. ذات آپ کی بات آپ کی لازوال تھی لازوال ہے. دور آپ کا طور آپ کا طور آپ کا بے مثال تھا بے مثال ہے. دور آپ کا بے مثال تھا
بے مثال ہے ان کا امتی ہے عبید بھی، ان کا امتی ہے عبید بھی، یہ عنایت ذوالجلال ہے، ان کا امتی ہے عبید بھی، یہ عنایت ذوالجلال ہے، ذکر آپ کا حسب حال ہے، کل بھی ڈھال تھا اب بھی ڈھال ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ میں ایک خاص طور سے آج کی محفل میں ایک نعت پیش کرنا چاہتا ہوں۔ سر وہ غالب نے کہا تھا کہ غالب ثنائے خانہ بیاں گذاشتم بے شک بے شک کہاں ذات پاک مرتبہ دان محمد است۔ تو جسارت کی ہے سر غالب کی زمین میں فارسی میں نعت کہنے کی، حضور اجازت حضور پیش کرو۔ میں نے قافیہ بدل دیا ہے، بقیہ زمین وہی ہے۔ در سینہ شمیم قیام محمد است، در سینہ شمیم قیام محمد است، معراج عشق رتبہ نام محمد است، در سینہ شمیم قیام محمد است، معراج عشق رتبہ نام محمد است، پیہم بفیض قربت سرمستی و سرور، پیہم بفیض قربت سرمستی و سرور، ورد زباں درود و سلام محمد است، پیہم بفیض قربت سرمستی و سرور، ورد زباں درود و سلام محمد است، ہر گام شوق غرق طلب ہائے دل پذیر، ہر گام شوق غرق طلب ہائے دل پذیر، ہر آن شاد و مست غلام محمد است، ہر آن شاد و مست غلام محمد است، ہر گام شوق غرق طلب ہائے دل پذیر، ہر آن شاد و مست غلام محمد است، شاداب دل